हुकूमत का सीसीडी को सुप्रीम एजेंसी बनाने का अज़्म, मुख्तलिफ सीटों पर 1000 ऑफिसर और एहलकार भर्ती करने का फैसला। नफरी की कमी दूर करने के लिए सूबाई कबीना ने भर्तियों की मंजूरी दे दी। सीसीडी में 7486 अफसरान और एहलकारों की मंजूर शुदा नफरी मौजूद हैं। ईद गुजर गई मगर सीसीडी ऑफिसर्स को इनामी रकम न मिल सकी। हाई प्रोफाइल केसेस की तफ्तीश के लिए फंड जारी न हुए। ज़राए के मुताबिक कत्ल, डकैती, अगवा, बराए तावान समेत 13 नौयत के जराइम की तफ्तीश सीसीडी के दायरा इख्तियार में है। सीसीडी ऑफिसर जेब से कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन बर्दाश्त करने पर मजबूर। पंजाब में गुड गवर्नेंस की जानब एक और बड़ा कदम। पुलिस कारकर्दगी 15 कॉल्स और ट्रैफिक मैनेजमेंट पर अब होगी वज़ीर आला की नज़र। मरियम नवाज को सेफ सिटी के डैशबोर्ड की लाइव मॉनिटरिंग के लिए टैब फराहम कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला ऑफिस कमेटी रूम में मॉनिटरिंग के लिए LED नस्ब, जबकि वज़ीर आला पुलिस की के खिलाफ शिकायत को भी देख सकेंगी। लोधरा के करीब पेश आने वाले ट्रेन हादसे की ज्वाइंट तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई। हादसे की बुनियादी वजह ट्रेन की एक बोगी का फिट न होना था। जिम्मेदारों के तयन के लिए कार्रवाई जारी। हुकाम के मुताबिक हादसे में गफलत के पहलुओं को भी जायजा लिया गया। तेजगाम एक्सप्रेस को लोधरा के करीब हादसा। डाउन ट्रैक मुतासर होने से कराची जाने और लाहौर आने वाली ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार। ग्रीन लाइन 10 घंटे से जायद लेट। खैबर मेल 3 घंटे लेट हुई। ट्रेनें ताखीर का शिकार होने से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। एडिशनल IG मोहम्मद वसाल फ़खर सुल्तान IG पाकिस्तान रेलवेज पुलिस तैनात। नोटिफिकेशन जारी। वसाल फ़खर सुल्तान मोटरवेज पुलिस में तैनात थे। पुलिस सर्विस के 22वें कॉमन से ताल्लुक़ रखते हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज का नया रिकॉर्ड। सिर्फ 2 साल में काश्तकारों को 30,000 ट्रैक्टर, 20,000 से ज़ायद ग्रीन ट्रैक्टर्स मिल गए, जबकि मज़ीद 10,000 ट्रैक्टर्स की फ्राहमी का अमल शुरू। काश्तकारों को 4 अरब रुपए की लागत से 5,000 सुपर सीडर भी मिल गए। राइस सुपर सीडर्स के इस्तेमाल से स्मोक के खात्मे में मदद मिलेगी। मरियम नवाज का ग्रीन बस मंसूबा अवामी खिदमत का निशान बन गया। अब तक 3 करोड़ 25 लाख से ज़ायद अफराद इन बसों में सफ़र कर चुके। 1 करोड़ 88 लाख शहरियों ने महज 20 रुपये तक आरामदा सफ़र किया। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने शानदार कारकर्दगी के एदाद व शुमार जारी कर दिए। सरकारी हज स्कीम के तहत फ्लाइट ऑपरेशन का शेड्यूल जारी। आज़मीन हज के लिए मुल्क भर से मजमूई तौर पर 468 परवासें चलेंगी। इस्लामाबाद से 129, कराची से 124 परवासें रवाना होंगी। लाहौर से 104, मुल्तान से 39 और फैसलाबाद से 23 परवासें उड़ान भरेंगी। सियालकोट से 26, कोयटा से 18 और सखर से 5 परवासें ऑपरेट होंगी। तमाम एयरपोर्ट्स पर आज़मीन हज की सहूलत के लिए खुसूसी इंतजामात मुकम्मल। पाकिस्तान और बरतानिया में रहने वाले हम वतनों के लिए अच्छी खबर। PIA का 6 साल बाद लंदन के लिए बराह रास्त फ्लाइट ऑपरेशन बहाल हो गया। PIA 29 मार्च को इस्लामाबाद से लंदन और 30 मार्च को लाहौर से लंदन की परवाजें चलाएंगी। इब्तदाई तौर पर हफ्तावार 4 परवाजें लंदन के लिए ऑपरेट करने का फैसला। इस्लामाबाद से हफ्तावार 3 और लाहौर से 1 परवाज ऑपरेट होगी। महकमा हाईवे का लाहौर समेत सूबा भर के मैनुअल टोल प्लाजों को डिजिटल करने का फैसला। ओवर चार्जिंग, करप्शन के खात्मे और टोल कलेक्शन में शफाफियत की जानब बड़ा कदम। महकमा हाईवे की 41 टोल प्लाजों को डिजिटल किया जाएगा। सूबाई वज़ीर तामीरात की ज़ेर सदारत इजलास मलिक शुएब अहमद भर्त ने कहा, टोल प्लाजों के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी अपग्रेड किया जा रहा है। पाकिस्तान में बड़ी गाड़ियों की फ़रोख्त में रिकॉर्ड इजाफा। छोटी गाड़ियों की निस्बत बड़ी गाड़ियों की फ़रोख्त 69% बढ़ गई। 1000 CC गाड़ियों की पैदावार में 0.54% कमी रिकॉर्ड। इलेक्ट्रिक गाड़ियों की फ़रोख्त में 45.5% रिकॉर्ड इजाफा।
توانائی کے بحران کے پیش نظر اسکولوں میں چھٹیاں بڑھانے کا معاملہ صوبائی وزیر تعلیم کی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی نوٹیفکیشن کی تردید کہا سوشل میڈیا پر زیر گردش نوٹیفکیشن جعلی ہے عوام سے گزارش ہے کہ صرف مستند اور سرکاری ذرائع سے جاری شدہ معلومات پر ہی اعتماد کریں صنعتوں کے لیے سستی بجلی کا گرینڈ پلان پاور ڈویژن نے صنعتی صارفین کے لیے نیا ملٹی ٹیرف نظام متعارف کروا دیا جبکہ ٹائم آف یوزر کے استعمال اور ذریعے مختلف اوقات میں مختلف نرخوں کا اختیار ملے گا منصوبے سے صنعتوں کو آف پیک اوقات میں سستی بجلی استعمال کرنے کی ترغیب دی جائے گی شدت پسندی کے خلاف فیصلہ کن جنگ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پنجاب سینٹر آف ایکسیلنس آن کاؤنٹر وائلنٹ کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس ادارے کا 3 سالہ ایکشن پلان اسٹریٹجی پیپر اور پالیسی منظور کر لی گئی سوشل میڈیا کنسلٹنٹس کی بھرتی اور بلڈنگ بحالی کی بھی منظوری تعلیم اور اصلاحات کے شعبے میں بورڈ کا حصہ ہوں گے شدت پسندی کے خلاف فیصلہ کن جنگ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پنجاب سینٹر آف ایکسیلنسی آن کاؤنٹرنگ وائلنٹ کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس ادارے کا 3 سالہ ایکشن پلان اسٹریٹجی پیپر اور پالیسی منظور کر لی گئی سوشل میڈیا کنسلٹنٹ کی بھرتی اور بلڈنگ بحالی کی بھی منظوری تعلیم اور اطلاعات کے شعبے میں بورڈ کا حصہ ہوں گے خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ پرامن معاشرے کا قیام اور ریاست کی بقا انتہا پسندی کے خاتمے میں ہے سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے امن اور رواداری کے فروغ پر زور دیا کمشنر لاہور مریم خان کی زیر صدارت ڈویژنل اجلاس صوبائی اور لاہور بورڈ ڈیولپمنٹ پلان جبکہ کارکردگی اور فیول سٹاک کا جائزہ لیا پوری ڈویژن میں پی ڈی پی اور ایل ڈی پی کا معائنہ کیا مریم خان نے کہا فیول سٹاک ترسیل اور فراہمی ڈیٹا پر روزانہ کی بنیاد پر چیک رکھیں ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا خیابان جنا اور خیابان فردوسی جوہر ٹاؤن کا دورہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے تحت دونوں سڑکوں پر جاری اقدامات کا جائزہ لیا ڈی جی ایل ڈی اے کی سڑک کی فنشنگ اور بیوٹیفیکیشن کا کام تیز کرنے کی ہدایت کہا لوگوں کی سہولت کے لیے شوکت خانم فلائی اوور کے نیچے گرین ایریا اور سٹنگ ایریا بنا دیا ٹریفک پولیس نے میدان مار لیا پنجاب میں 100 روز کے دوران 55 لاکھ لائسنس جاری کر کے نیا ریکارڈ قائم کر دیا 22 لاکھ سے زائد لرننگ 1,47,000 ریگولر اور 13,000 سے زائد انٹرنیشنل پرمٹ جاری کیے گئے محمد وقاص نذیر کا کہنا تھا خدمت مراکز دن رات عوامی خدمت میں مصروف ہیں لیسکو کی بلال کالونی سب ڈویژن میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائی دروگا والا میں 2 گھروں اور 1 دکان سے بجلی چوری پکڑی گئی کنیکشن منقطع میٹر قبضے میں لے کر مقدمہ درج ایس ٹی او محمد علی نے کہا کہ بجلی چوری کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی ستھرا پنجاب ایمرجنسی کا سمنا آباد ٹاؤن میں صفائی آپریشن 1400 ورکرز لوڈر رکشوں سمیت 300 آپریشنل گاڑیاں صفائی آپریشن میں شریک ہوئیں ڈی جے ستھرا پنجاب کے مطابق گھر گھر سے کوڑا اٹھانے کے لیے 280 لوڈر رکشے تعینات کیے گئے گلشن راوی یتیم خانہ چوک بابو صابو میں خصوصی آپریشن کیا گیا اور باغوں کے شہر پر سرمئی بادلوں کا بسیرا ایبٹ روڈ ڈیولس روڈ شملہ پہاڑی اور گردنوا میں بوندا باندی دھرمپورہ گڑی شاہور ریلوے اسٹیشن کے اطراف میں ہلکی بارش جیل روڈ مال روڈ مزنگ کے علاقوں میں بھی بوندا باندی محکمہ موسمیات کی 31 مارچ تک بارش کی پیش گوئی